खूली एक दस्ता लेके आया है, कभी आके कहती हैं कि हुरमला दस्ता लेके आया है, कभी आके कहती हैं कि उमर इब्न साद आया है, कभी कहती हैं कि ये सनान आया है, कभी कहती हैं ये शिब्र आया है। तो जनाब ज़ैनब का कलेजा हिल जाता है और इमाम हुसैन से कहती हैं, भैया क्या इस दुनिया में आपका कोई मददगार नहीं है जिसको आप बुलाएं? तो इमाम हुसैन कहता है, बहना आपको तो पता है जब नाना गुजर गए तो किसने साथ दिया, जब माँ की पसलियां तोड़ी गई तो किसने साथ दिया, बाबा को शहीद किया गया तो किसने साथ दिया, और मेरे भैया को जहर दिया तो किसने साथ दिया, मैं किसको बुलाऊं? तो उस वक्त जनाब सैयदा ने नाम लिया कि भैया आपका बचपन का दोस्त है हबीब इब्ने मज़ाहिर, उसको क्यों नहीं बुलाते? तो मौला ने खत लिखा हबीब के नाम, और कासिद वो खत लेके जब पहुंचा ना कूफा तो हबीब के उस वक्त दोपहर को खाना खा रहा था, अचानक इसके गले में वो लुकमा अटक गया। तो हबीब समझा कोई मुझे याद कर रहा है, और इतने में दरवाजे पे दस्तलबाब हुई। तो जब निकला पूछा कौन है, कहा कि मैं हुसैन का कासिद हूं। तो मौला का खत दिया, तो खत में लिखा हुआ था, मिनल हुसैन इब्ने अली इलल रजुल फकीह हबीब इब्ने मज़ाहिर। अब अंदर आता है और बीवी को कहता है कि मौला का खत है, मौला मुझे बुला रहे हैं, मौला करबला आ गए। तो बीवी पूछती है तेरा क्या इरादा है? तो अब ये बीवी का इम्तिहान लेना चाहता है। तो कहते हैं कि देखो हालात बहुत ख़राब हैं, सोचता हूँ कि जाऊँ न जाऊँ। तो वो कहती है कि फातिमा तो ज़हरा का बेटा तुम्हें बुला रहा है, तू सोच रहा है कि जाऊँ न जाऊँ, ये ले मेरा दुपट्टा, ये ले चूड़ियाँ, तू पहन ले। मैं जाती हूँ ज़हरा के बेटे की मदद करने के लिए। इसने शुक्र किया, कहने लगा मैं तुझे ही आजमा रहा था, मैं जा रहा हूँ। अपने गुलाम को घोड़ा दिया, उसको कहा कि तू ये शहर से बाहर ले जा, मैं आधी रात को वहां पहुंचूंगा, क्योंकि हालात खराब हैं, रास्ते पे पहरे लगे हुए हैं। तो इसका गुलाम जो था वो घोड़ा लेके बाहर आ गया शहर से। ये अधरात को पहुंचा और देखा कि इसका गुलाम घोड़े के गले में हाथ डाल के कुछ कह रहा है कि ए घोड़ा, तेरा मेरा मालिक अभी नहीं पहुंचा, लगता है शायद ना आए, अगर ना आया ना मैं तुझ पे सवार होके ज़हरा के लाल की मदद को जाऊंगा। जब हबीब ने सुना ना तो कहने लगा, ए मेरे मौला आप इतने गरीब है कि मेरा गुलाम भी तेरी मदद के लिए तड़प रहा है। और उसके बाद हबीब अपने घोड़े पे सवार हुए और मैदान करबला में पहुंचे। जब मैदान करबला में हबीब पहुंचे ना तो अंसारा ने हुसैन में बड़ी खुशी की लहर आ गई कि हबीब पहुंच गया। और ये जब हलचल की इतना जनाब सैयदा को मिली तो मालूम किया कि ये क्या माजरा है, तो पता लगा कि हबीब इब्ने मज़ाहिर पहुंच गए हैं। तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कहला के भेजते हैं कि भैया हबीब को मेरी इस तरफ क़याम की तरफ ले आओ। और जब हबीब क़याम के बाहर पहुंचा और आगे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है और कहते हैं मुबारक बहना हबीब इब्ने मज़ाहिर आ गया, तो जनाब सैयदा कहती हबीब सबसे पहले मेरा सलाम कबूल कर ले। हबीब बड़ा रोया, कहते हैं कि बिन्त अली ज़हरा की बेटी, अब अहल बैत पे ये वक्त आ गया कि ज़हरा की बेटी से बराह रास्त सलाम हमें भेजती है। उसके बाद हबीब इब्ने मज़ाहिर मौला के साथ रहे और आशूर के दिन जब ज़ुहर का वक्त हुआ ना और अबू समामा ने जब कहा ना कि मौला ज़ुहर का वक्त हो गया है, तो मौला ने कहा हबीब जा मेरी तरफ से इब्ने साद और लश्कर वाले को कह कि इतनी देर जंग को बंद कर दो कि हम नमाज अदा कर लें। हबीब इब्ने मज़ाहिर गए और उनसे कहा कि यब्न रसूलुल्लाह कहते हैं कि जंग को बंद करो, हम नमाज पढ़ लें।
تو بہت بدتمیزی والا جواب ملا جو حبیب سے برداشت نہ ہو سکا. تو کہنے لگے کہ حسین کیوں نماز پڑھتا ہے؟ حسین کی نماز قبول نہیں ہوگی، کیوں نماز پڑھتا ہے؟ تو جناب حبیب کو جلال آیا اور کہتا ہے تمہاری نماز قبول ہوگی، اور یعنی زہرا کے لال کی، علی کے بیٹے کی، رسول کے بیٹے کی نماز قبول نہیں ہوگی. اور یہ کہتے ہوئے امام حسین سے کہا مولا اب میں نماز تیرے نانا کے ساتھ جنت میں پڑھوں گا، مجھے جہاد کی اجازت ہو. اور یہ کہتے ہوئے حبیب جو ہے جہاد شروع کیا. اور جہاد کرتے کرتے حبیب جب گھوڑے سے گرے تو سلام کیا مولا کو، اور امام حسین علیہ السلام حبیب کے سرہانے پہنچے. اور یہ جب 11واں محرم کو یہ قافلہ اور شہداء کے سر جب کوفہ میں پہنچے تو بازار کوفہ میں حبیب ابن مظہر کا بیٹا آتا ہے اور امام زین العابدین علیہ السلام کو سلام کرتا ہے کہ میرے مولا تم پہ سلام ہو. اور جب یہ سلام جناب زینب سلام علیہ نے سنا تو کہتی ہیں تم کون ہو؟ تو سر نیچے کرتے کہتا ہے آقا زادی میں حبیب ابن مظہر کا بیٹا ہوں. تو جناب سیدنا نے کہا کہ تیری ماں کہاں ہے؟ کہا کہ وہ اوپر. جب سنا نا میں ماں کا پوچھا تو کہا کہ وہ چھت پہ کھڑی ہے. اور اس نے کہا کہ سید زادی زینب سلام اللہ علیہ میں یہاں پہ کب کا آپ کا انتظار کر رہی ہوں. جب سنا نا کہ حبیب ابن مظہر کی بیوی مخاطب ہے تو کہنے لگی اور بھر جائی اور حبیب کی بیوی میں آپ کو آپ کے شوہر کا پرسہ دیتی ہوں. تو میں کہتا ہوں جناب سیدہ اس عالم میں بھی آپ حبیب کا پرسہ دینا نہیں بھولی. کسی نے آپ کو بھی بھائی کا پرسہ دیا. ہاں یعنی پرسے کے بدلے میں خیمے جلائے گئے، پرسے کے بدلے میں بچوں کو تماچے مارے گئے، پرسے کے بدلے میں تازیانے مارے گئے. اور اتنی دیر میں حبیب نے مظہر کا بیٹا آگے بڑھا. جب دیکھا نا اپنے باپ کا سر نوکے نیزہ پہ ہے تو آگے بڑھا، کیونکہ جو قاتل تھا حبیب کا وہی سر اٹھا کے آگے جا رہا تھا. تو حبیب کا بیٹا آگے بڑھا اور اس قاتل کو قتل کیا اور اپنے باپ کا سر گود میں لیا اور دوڑنے لگا اور کہنے لگا جس کے وارث زندہ ہوتے ہیں اس کے سر بھی نوکے نیزہ پہ چڑھتے ہیں. اور یہ جب جملہ سنا امام زین العابدین علیہ السلام نے کہنے لگے او بابا حبیب کا تو وارث موجود ہے لیکن تیرا وارث اس طرح سے مجبور ہے کہ کچھ کر نہیں سکتا. لعنت اللہ علیہ محمد یا اللہ بحق محمد و آل محمد. حاضرین و غائبین مومن مومنات کے صغیرہ و کبیرہ کو رحم فرما اور ان کے جو آنسو امام حسین کے غم میں بہے ہیں ان کو شرف قبولیت حاصل فرما اور ان کی جو حاجتیں ہیں پوری فرما اور جو بیمار ہیں ان کو شفاء کاملہ عطا فرما اور ان کے روزگار کے جو حلال ذرائع ہیں اس کی حفاظت فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ماتم حسین یا حسین. Y'all say,